अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं कुछ अहम ख़बरें जो ताज़ा तरीन हैं वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। फ़ैसला आप ख़ुद कर लीजिएगा। पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ मुख्तलिफ़ लोगों को देख के फ़ैसले करता है। वो एक जुमला बड़ा मशहूर है कि हम फेस नहीं देखते, हम केस देखते हैं। लेकिन बदकिस्मती से जो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में सिर्फ फेस देखा जाता है और उसी फेस की बुनियाद पर आगे केस की किस्मत का फ़ैसला भी होता है। नवाज़ शरीफ को पाकिस्तान की अदालती निज़ाम ने जिस तरह से रिलीफ दिया, जिस तरीके से उनका इस्तकबाल किया, वो बड़ा काबिल तारीफ़ है कि पाकिस्तान में बिल्कुल अदालतें काम कर रही हैं, फ़ैसले महफूज नहीं करती और सब कुछ बर वक्त होता है, बल्कि हंगामी बुनियादों पर सब कुछ होता है। 6-6 मिनट के अंदर फ़ैसले आ जाते हैं। जबकि दूसरी तरफ जब इमरान खान का नाम आता है तो सूरत हाल अक्सर तब्दील हो जाती है। फ़िलहाल नवाज़ शरीफ को निज़ाम इंसाफ और ताकत का निज़ाम रोज़ाना की बुनियाद पर सलामी दे रहा है। जिस तरह से CCP और लाहौर उनको सल्यूट कर रहे थे, हालांकि वो एक मुजरिम है, तो पूरे का पूरा निज़ाम उनको सलामी देता हुआ नज़र आ रहा है कि मियाँ साहब ये तोहफ़ा भी कबूल करें। आज नाज़रीन कराम साइफ़र वाले जज ने आगाज़ किया है। बज़ाहिर नवाज़ शरीफ तकरीरों में जो मर्ज़ी कहते रहें कि इंतकाम की तमन्ना नहीं है, लेकिन इस वक्त नवाज़ शरीफ हों या फिर हामिद मीर के बकौल नून लीग नहीं चाहती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तरह से इलेक्शन में उतरे। उनके ख्याल में मुल्क के ताकतवर हलके जो हैं वो भी यही अप्रोच रखते हैं। आप तकरीरें बेशक जो मर्ज़ी करते रहें। अब इमरान खान को सज़ा के लिए पहली बुनियाद तो तोशा खाना वाली रखी गई। अब चूँकि उसके अंदर इमरान खान की सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, उसके बाद अब अगला मामला है साइफ़र वाला। साइफ़र के अंदर आपने सारे गवाहान भी देखे होंगे, उनमें सरकारी मुलाजमीन की अक्सरियत है। इसमें आज इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद होनी थी और हुई है। और मैंने आपको बताया था कि फ़र्द जुर्म आयद होने का मतलब ये है कि नवंबर के आखिरी या दिसंबर के शुरू के अंदर वो इमरान खान को सज़ा सुनाने का प्लान रखते हैं। मैंने आपको बताया था कि जब रियासत आपको इंसाफ देने पर तुल जाए तो फिर कोई चीज़ आड़े नहीं आ सकती। आपने देख लिया नवाज़ शरीफ के केस में भी इसी तरह से, जब यहाँ इमरान खान के मामले में जब ये सज़ा देने पर तुल जाएं तो फिर कोई चीज़ इनको रोक नहीं सकती। अब आखिरी समात पर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी थी। अब जो लंका ढाने वाली बात है, अब से थोड़ी देर पहले डेवलपमेंट हुई है। डेवलपमेंट ये हुई है कि साइफ़र केस के अंदर ना सिर्फ इमरान खान के ऊपर बल्कि शाह महमूद कुरैशी के ऊपर भी फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। और आपको पता है कि ये साइफ़र गुमशुदगी या साइफ़र लीक करने का केस है। ये दो रहनुमाओं पर केस है, जिनमें एक वज़ीर आज़म है जबकि एक वज़ीर ख़ारजा हैं। ज़ाहिर है साबिक़ वज़रा हैं, लेकिन उनको ये सबक सिखाया जा रहा है। अब इस हवाले से प्लान ये है कि इमरान खान को सज़ा दे के नाअहल करके इलेक्शन से मुकम्मल आउट किया जाएगा और उसके बाद इलेक्शन का शेड्यूल दिया जाएगा, अगर इलेक्शन होता है। अभी इस पर भी बहुत ज़्यादा सवालिया निशानात हैं कि इलेक्शन होता भी है या नहीं होता। अब इमरान खान ने भी आज फौरी तौर पर चौका लगाया और उन्होंने भरी अदालत के सामने ये कहा कि ये एक मन घड़त, झूठा और सियासी इंतकाम का केस है। उन्होंने कहा कि मैं अपनी बेगुनाही साबित करूंगा। जाहिर है जब उनको ये पता है कि बुनियादी तौर पर इमरान खान को झुकाने की ये सारी कोशिशें हैं और अगर इमरान खान झुक गया तो इसका मतलब है कि उनकी कामयाबी हो जाएगी, और इमरान खान अगर ना झुके तो इसका मतलब यह है कि ये मामलात चलते रहेंगे और इसी तरह से कैंगरू कोर्ट्स के ज़रिए फ़ैसले दे के इमरान खान को मज़ीद तकलीफ़ पहुँचाई जाएगी। नाज़रीन कराम, अब आज फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है, यानी आज 23 तारीख़ है। फ़र्द जुर्म आयद होने के चौथे रोज़ यानी 27 अक्टूबर को इन्होंने FIA के गवाहान को तलब कर लिया है ताकि गवाहान आएँ, बयानात रिकॉर्ड हों, जिरा हो और जल्दी जल्दी ये सारा अमल मुकम्मल होना चाहिए। एक और बात आपको मैं बताना चाहता हूँ, जो मैं आपको कह रहा हूँ कि इमरान खान को झुकाने की कोशिश है। पाकिस्तान में सियासतदानों को जेलें होती हैं, कोई बीमार पड़ जाता है, लेकिन सियासतदान आमतौर पर हस्पताल या कहीं और मुंतकिल होते हैं। लेकिन इमरान खान क्या कर रहे हैं? वो फ़िलहाल हस्पताल जाने वाली ऑप्शन के अलावा, यानी वो ना तो हस्पताल जा रहे हैं बल्कि वो कह रहे हैं कि मुझे एक्सरसाइज वाली मशीन दे दो, जो कि आज पहुंची हुई है। अब ये जज साहब पर है कि वो अंदर पहुंचा पाते हैं या नहीं पहुंचा पाते, जिसका मतलब ये है कि इमरान खान हस्पताल या मुल्क से बाहर जाने की बजाय
اپنے آپ کو ایکسرسائز مشین منگا کے فٹ رکھ کے یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ وہ مضبوط ہیں۔ عمران خان کسی بھی سطح پر یہ تاثر نہیں دینا چاہتے کہ وہ کمزور پڑے ہیں یا عمران خان کو اس قسم کی استدعا کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہو گیا جو سائفر والا معاملہ ہے، اس کی روداد میں نے آپ کو بتا دی۔ دوسرا معاملہ جسٹس عامر فاروق والا ہے۔ وہ عامر فاروق جنہوں نے نواز شریف کے کیس میں فیصلہ محفوظ نہیں کیا، صرف 6 منٹ میں اس جج نے وہ فیصلہ سنایا، اور انہوں نے اور اسی جج نے ایک دفعہ پھر ایک فیصلہ محفوظ کیا ہے۔ ظاہر ہے جو فیصلہ محفوظ کیا ہے وہ تحریک انصاف سے جڑے ہوئے کیس میں ہو سکتا ہے، یا عمران خان سے جڑے کیس میں ہو سکتا ہے، یا شاہ محمود قریشی سے جڑے کیس میں ہو سکتا ہے۔ تو یہ شاہ محمود قریشی سے متعلق کیس ہے۔ عمران خان کی درخواست تو انہوں نے پہلے ہی مسترد کر دی تھی، تو شاہ محمود قریشی نے جیل کے اندر ٹرائل کو لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ اس پر آج سماعت کی اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور چیف جسٹس عامر فاروق نے ایک بار پھر فیصلہ محفوظ کیا ہے۔ جسٹس عامر فاروق کی عدالت کے اندر تحریک انصاف کے سارے فیصلے محفوظ ہوتے ہیں، لیکن نواز شریف بڑے لکی ہیں کہ ان کا کوئی فیصلہ محفوظ نہیں ہوا، اور جو انہوں نے استدعا کی، نہ صرف عدالت نے وہ استدعا قبول کی بلکہ فوراً فیصلہ بھی دیا۔ اب کل جسٹس عامر فاروق کی عدالت کے اندر نواز شریف پیش ہوں گے۔ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، خبریں یہ ہیں کہ جسٹس عامر فاروق کی عدالت سے ہی ان کو سارا ریلیف دیا جائے گا اور نواز شریف جیل میں نہیں جائیں گے۔ اس وقت یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ کون کرے گا؟ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کرے گی، یہی ٹاؤٹ جج کرے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے سپیڈی کچھ درخواستیں دائر ہوں گی ان کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، اور کیسے وہ درخواستیں فوری سماعت کے لیے مقرر ہوں گی، اور کیسے نون لیگ کو اسلام آباد ہائی کورٹ پلکوں پر بٹھائے گی، کس طرح سے ریلیف دے گی، اور وہ سب کچھ آپ آئندہ 2 دنوں میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ مجھے اس بارے میں کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو نواز شریف کو بار بار سلامی دی جا رہی ہے۔ نواز شریف کو ایک اور سلامی بھی دی گئی ہے، وہ بھی میں بتا دیتا ہوں۔ چونکہ نواز شریف اپنے خاندان کے علاوہ کسی کو اوپر نہیں آنے دیتے۔ آپ نے مینار پاکستان پر بھی دیکھا ہوگا کہ انہوں نے اپنی فیملی جو پکچر فریم تھی اس میں کسی چوتھے پانچویں بندے کو نہیں آنے دیا۔ یا حمزہ شہباز تھے، مریم تھی، شہباز شریف تھے، نواز شریف تھے، یہ 4 افراد تھے، 5واں کوئی نہیں تھا۔ تو اسحاق ڈار وہاں ایک ایسے فرد تھے جو ان کے خاندان کے موجود تھے، جو ظاہر ہے نواز شریف کے سمدھی بھی ہیں۔ تو آج نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کے اندر اسحاق ڈار کو کلین چٹ دے دی ہے۔ یہ خبر تو یہ ہے، ان کا کیس تھا تو عدالت کے روبرو، اور نیب نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ آپ اسحاق ڈار کو بری کر دیں، جس پر جج صاحب نے کہا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، آپ تحریری طور پر لکھ کر دیں تاکہ ہم لکھیں کہ نیب نے کہا ہے تو ہم ان کو بری کر رہے ہیں۔ تو آپ اندازہ کریں جنہوں نے احتساب کرنا ہے، جس کے لیے یہ ادارے قائم کیے گئے ہیں، اگر وہ ادارے ہی کہہ دیں کہ ہم نے احتساب نہیں کرنا، یعنی ایک شخص ہے مثلا پولیس والے کے سامنے ایک جرم ہو، اس کو پتہ بھی ہو، اب پولیس والا عدالت کے سامنے یہ کہے کہ یہ شخص بے گناہ ہے، اس نے جرم ہی نہیں کیا، تو جج صاحب جو مرضی کر لیں، جج صاحب جو مرضی کہہ لیں، اس شخص کو سزا نہیں دے سکتے، کیونکہ جن کا کام سزا دلوانا ہے، جب وہی سزا نہ دلوانے پر تل جائیں تو پھر کیسے ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جب نیب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو تو ہم نے سزائیں دلوانی اور دینی ہیں، لیکن نواز شریف یا نون لیگ کو نہیں دینی، اور یہ سب وعدوں کی تکمیل کا ایک پروسیس ہے، اور یہ وعدوں کی تکمیل کا پروسیس وہی ہے جو نواز شریف سے وعدے کیے گئے ہیں۔ ساری صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ناظرین کرام ایک اور خبر ہے، جہانگیر ترین کا ہیلی کاپٹر کیا نواز شریف نے استعمال کیا ہے؟ خواجہ آصف اس بات کی تردید کرتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ استحکام پاکستان پارٹی کے کلیم کرتے ہیں کہ استعمال ہوا ہے، لیکن نون لیگ کہہ رہی ہے، جس میں خواجہ آصف بھی ہیں، کہ نواز شریف نے جہانگیر خان ترین کا ہیلی کاپٹر استعمال نہیں کیا۔ لیکن سوشل میڈیا پر شور یہی ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر انہی کا تھا۔ پھر لوگوں نے سوال اٹھایا کہ اگر ہیلی کاپٹر آپ جہانگیر خان ترین کا استعمال کر سکتے ہیں تو پھر اون چودھری کو آپ کیوں نواز شریف کا استقبال کرنے پر تحریری وضاحتیں مانگ رہے ہیں؟ ایک خبر خدیجہ شاہ سے متعلق بھی ہے، کیونکہ پہلے لاہور ہائی کورٹ نے ان کے خلاف درج مقدمات کی رپورٹ طلب کی تھی، کوئی اور مقدمہ نہیں تھا۔ پھر جب ان کی ضمانت ہوئی تو ضمانت کے بعد دوبارہ گرفتاری ہو گئی، تو انہوں نے آئی جی پنجاب، سی سی پی او لاہور اور دیگر کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے۔
लेकिन बेचारी अदालतें भी क्या कर सकती हैं जब भारी बूट सरों पर हों और हमारे मुल्क पर वो लोग काबिज़ हों जो किसी आइन और किसी कानून को नहीं मानते। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।